अस्सलाम वालेकुम। जीते रहिए, खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खिलखिलाते रहिए और भाई इबादत में मसरूफ़ रहिए। कि आपको पता है ना कि आज 10वां रोज़ा है और ये भी चंद घंटों में गुजर जाएगा, यानी रहमत का अशरा चला जाएगा हमारी ज़िंदगी से 1 साल के लिए। आपने क्या खोया और क्या पाया, यह आप अपने दिल में खुद ही तज्जिया कर सकते हैं, कोई दूसरा नहीं कर सकता। कि आपकी वजह से कहीं किसी की आंखों में आंसू तो नहीं आए, क्या किसी की आपकी वजह से किसी का दिल तो नहीं दुखा। खासकर अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। आसपास तो आप रखते हैं ख्याल, बाहर जाते हैं तो आप इतने खुश अखलाक होते हैं कि जैसे आपसे ज़्यादा खुश अखलाक कोई नहीं है। लेकिन अपनी बीवी के लिए मेहरबान बनिए, अपने बच्चों के लिए मेहरबान बनिए। आपके घर में जो गैर शादीशुदा बच्चियां हैं उनके लिए मोहब्बत का बहुत ज़्यादा इजहार कीजिए कि अब वो शादी हो जाएगी, अपने अपने घरों को चली जाएंगी। अब डांट डपट गुस्से से परहेज़ कीजिए। और दूसरी बात यह है कि जो आपके जवान बेटे हैं ना, उनसे भी बहुत मोहब्बत का इजहार कीजिए। अब वो बच्चे नहीं रहे, अब आप डांटते हैं डपटते हैं, वो बज़ाहिर तो बड़े खामोश रहते हैं लेकिन उनके दिल को अफसोस होता है। तो इस रहमत के अशरे में ना कोई भी लम्हा खाली ना जाने दें कि आपको सवाब ना मिले, अल्लाह की रहमत हासिल ना हो। अब ये तज़िया आप खुद कीजिएगा। और मैं ये बताऊं कि भाई देखें, असल में जो आज मेरी पैगाम है वो ये है कि भाई आप जो है ना सेहतमंद रहने की कोशिश करें, बीमारियों से हत्तुल इम्कान दूर रहें। अब आप कहेंगे कि भाई ये कैसे मुमकिन है, कोई भी शख्स नहीं चाहता कि मैं बीमार रहूं, परेशान रहूं या बीमारियों में गिरफ्तार रहूं। लेकिन ऐसा होता नहीं है, लोग बीमार हो जाते हैं, सभी बीमार हो जाते हैं और छोटी मोटी बीमारियां आती रहती हैं, ये जिस्म का सदका है। लेकिन अल्लाह ताला हमें जो है ना बड़ी बड़ी बीमारियों से बचाए, मूजी मर्ज से बचाए। और इसके लिए सबसे अच्छा तरीक़ा है खाने का वो तरीक़ा जो सुन्नत है, यानी पहले हाथ धोएं, फिर बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना खाएं। चाहे वो एक सौंफ का दाना खा रहे हों आप या पानी का एक कतरा ले रहे हों, बिस्मिल्लाह के बगैर हरगिज़ हरगिज़ पानी और खाना ना खाएं। क्योंकि अल्लाह ताला ने जितनी भी चीज़ें बनाई हैं ना उसमें कुछ फ़ायदा भी है और कुछ नुकसान भी होता है। तो जब हम खाना खाते हैं ना और बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला क्या करता है, उसमें से नुकसान हटा देता है और फ़ायदा रह जाता है। इसलिए बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना खाएं ताकि आप सेहतमंद रहें और उस नुकसान से बच जाएं जो कि बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर खाएंगे तो आपको वो नुकसान हो सकता है। तो खाने के लिए बिस्मिल्लाह इंतहाई ज़रूरी है। और दूसरी बात मैं आपको ये बताऊंगी कि खाने जब आप खाएं ना तो ये सोच लें कि जब बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला उसमें से नुकसान निकाल देता है और फ़ायदे ही फ़ायदे। और इसके साथ साथ जब खाना खा लें तो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करा करें कि अल्लाह ताला ने आपको रिज़्क़ अता किया, आपका पेट भरा, आपको अपनी मन के पसंद की चीज़ें दी और नहीं भी दी तो आपको पेट भरने का एहतमाम अल्लाह ताला ने आपको रिज़्क़ की फरावानी अता की। इसके बाद जो है ना वो ये बात है कि अगर आप किसी के साथ खाना खा रहे हैं ना तो पहले अपने पेट का ख्याल नहीं करें, पहले सामने वाले की जो है ना ख्याल करें। पहले उसकी प्लेट में खाना निकालें। जब तक जो है आपके साथ जो लोग बैठे हैं वो पहला लुक़मा ना ले लें तो आप खाने की तरफ हाथ ना बढ़ाएं। इससे पता है क्या होगा, इससे ये होगा कि आपका सदका भी अदा हो गया और अल्लाह ताला भी आपसे खुश हो गया, राज़ी हो गया कि इसने मेरे बंदे का ख्याल किया। और जिस तरह खाना जो है ना जिस्म की ग़िज़ा है, इसी तरह बिस्मिल्लाह रूह की ग़िज़ा है। तो जिस्म की ग़िज़ा के साथ साथ रूह की ग़िज़ा का भी ख्याल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप में रूहानियत बढ़ेगी और आपका दिल बहुत अच्छा हो जाएगा, प्यारा सा हो जाएगा और आप सब का ख्याल करने लगेंगे। कि जब रूहानियत बढ़ती है ना इंसान में तो वो खुद ब खुद उसका ख्याल उन बातों की तरफ जाता है जिन बातों को अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा पसंद करता है। और रमज़ान के ये जो 30 दिन है ना, इसमें अपनी बहनों का भी थोड़ा बहुत ख्याल रखिएगा कि पूरा साल आप बहनों को पूछें या ना पूछें, बुलाएं या ना बुलाएं, लेकिन 30 दिनों में से एक दिन तो बहनों को बुला लिया करें। और बड़ी खुशी होती है उन बहनों को जिनके माँ बाप नहीं होते ना। माँ बाप होते हैं जब तक इन बातों का एहसास नहीं होता। जिन लोगों के माँ बाप चाहे वो बूढ़ी हो जाएं बिल्कुल, लेकिन उनको प्यार की मोहब्बत की तो ज़रूरत होती है ना भाई। तो बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा अपनी बहनों का भी, अपनी औलाद के साथ, अपनी बीवी के साथ अपनी बहनों का भी बहुत ख्याल रखिएगा। और इसके अलावा मैं ये भी कहना चाह रही हूँ आपसे कि भाई आपके 5 बच्चे हैं 6 बच्चे हैं, 2 बच्चे हैं, 1 बच्चा है, एक यतीम भी है,
آپ کے آس پاس، آپ کے قریب قریب، آپ کے خاندان میں، آپ کے جاننے والوں میں. تو جب آپ 5 جوڑے لاتے ہیں، 4 جوڑے لاتے ہیں، 2 جوڑے لاتے ہیں، تو 1 جوڑا تو اس کا بھی بنتا ہے نا. کسی ایک یتیم پہ ہاتھ رکھ دیجئے اور اس کا بھی جوڑا بنا دیجئے، اس کو بھی خوشیاں عطا کر دیجئے عید کی. کیونکہ آپ تو باپ ہیں نا، آپ اپنے بچوں کا لازمی خیال کریں گے. چاہے آپ کے بچے جوان ہوتے ہیں نا، کمانے والے ہوتے ہیں، جب بھی آپ پوچھتے ہیں کہ ہاں بھائی بیٹا عید کا جوڑا آ گیا، اور اگر نہیں آتا تو آپ فوراً اس کو لے کے دیتے ہیں. اسی طرح جو یتیم بچے ہیں ان میں سے صرف ایک بچے کا خیال کر لیں آپ. اگر سب لوگ ایک ایک بچے کا خیال کرنے لگے نا، اسی طرح اپنے جوڑے بنا رہے ہیں، کسی ایک بچے کا بھی بنا دیں، تو اللہ تعالیٰ ان سے بہت راضی ہوگا، ان کی عبادتوں کو قبول کرے گا، ان کے روزوں کو قبول کرے گا. اور اللہ تعالیٰ کا محبوب ترین بندہ ہوتا ہے وہ جو اللہ تعالیٰ کے بندوں کو خوش کرتا ہے. تو ہر طریقے سے کوشش کیا کریں کہ اپنی ذات سے جو ہے نا اللہ کے بندوں کو خوش کرا کریں. یہ بھی بہت بڑی عبادت ہے. اور اللہ تعالیٰ کے جو نیک بزرگ تھے نا، جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے گزرے ہیں، تو وہ جیسے ایک تاجر ہوتا ہے نا، تو جو اس کا کاروبار ہوتا ہے، اس کے جب عروج کا وقت ہوتا ہے نا، اس کے کاروبار میں جو سامان ہوتا ہے، تو وہ اس وقت کا انتظار کرتا ہے کہ میں اپنا مال جب نکالوں گا تاکہ مجھے زیادہ سے زیادہ منافع حاصل ہو جب اس کا سیزن ہو. اسی طرح اللہ کے جو نیک لوگ ہیں، اللہ کے قریب لوگ ہیں، وہ اس وقت کا انتظار کرتے ہیں کہ جب رمضان ہو. کیونکہ رمضان میں جو ہے ایک نیکی کا نا، جس کا 10 گنا ثواب ملتا ہے اس کا 70 گنا ثواب ملتا ہے. تو وہ رمضان کا انتظار بے چینی سے پورے سال کرتے ہیں کہ کب رمضان آئے اور کب ہم نیکیوں کو لوٹیں، کب اللہ تعالیٰ کی جنت حاصل کرنے کی کوشش کریں، جو کہ بہت حسین ہے جنت، یاقوت سے بنی ہوئی جنت. اور ہم وہ نیک کام کریں، نیک اعمال کریں، جو کہ رمضان میں کرنے سے ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں حاصل ہوں. تو اسی طرح آپ بھی کوشش کریں. ہم اور آپ تو ایک عام سے بندے ہیں نا، لیکن ہم اگر تھوڑی سی بھی کوشش کر لیں، اگر ہم تھوڑی سی بھی کسی کی مدد کر دیں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، تو میرا رب تو وہ رب ہے کہ تھوڑے سے عمل کا نا بہت بڑا اجر عطا کرتا ہے. وہ ہمارا دل جانتا ہے، وہ ہماری اندر کی ہر بات جانتا ہے. اسے کوئی بات بتانا نہیں پڑتی، اسے کسی بات کی تفصیل بتانا نہیں پڑتی. اگر آپ کے پاس تھوڑا سا بھی ہے نا، تو ضرور یتیموں کا خیال ضرور کیجیے گا، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھرپور اجر دے. دیکھیں ہم اس رمضان میں ہیں نا، زندہ ہیں، کر سکتے ہیں، لیکن قبرستان جائیں، وہاں کی خاموشی کو دیکھیں، ان کی بے بسی کو دیکھیں. نہ وہ اب کوئی نیکی کرنے کے قابل ہیں، نہ کوئی سجدہ کرنے کے قابل ہیں، نہ اللہ کو راضی کرنے کے قابل ہیں. تو جب تک اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا ہے، اس قابل بنایا ہے، تو ہم وہ تمام نیکیاں سمیٹ لیں اس رمضان میں، جو کہ ہو سکتا ہے ہمیں اگلے رمضان میں حاصل نہ ہو. دیکھیں ہم اپنے گھر میں اگر دیکھیں، اپنے خاندان میں دیکھیں، تو ہمارے خاندان میں پچھلے سال کتنے لوگ تھے اور اس سال کتنے لوگ ہمارے ساتھ رمضان نہیں منا رہے، وہ چلے گئے. تھوڑی دیر قبرستان بھی جا کے بیٹھا کریں، دیکھا کریں، اور اپنی ماں باپ کی قبر پہ ضرور جایا کریں. میں یہی تو کہتی ہوں کہ ہم لوگ در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں نا، دعائیں کرتے ہیں. ارے اپنے مرے ہوئے جو والدین ہیں نا، اگر ان سے بھی آپ دعا کے لیے کہیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی وہ دعا ضرور قبول کرے گا. تو کوشش کرتے رہیے کہ نیکیوں پہ نیکیاں کرتے رہیں. اس مہینے کو بالکل جو ہے نا بھرپور طریقے سے حاصل کر لیں. اور جو ہے اب یہ دیکھیں 10 دن ہمارے آج گزر جائیں گے، 20 دن رہ جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان 20 دنوں میں جتنی بھی ہم نیکیاں کر سکتے ہیں نا، جتنی ہمارے اندر طاقت ہے، ہمت ہے، حوصلہ ہے، توفیق ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں دے، اور ہم ان چیزوں کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے جو اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے. بھائی اب جلدی سے کہہ دیجیے آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ آپ سب کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے. اور بھئی اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو نہیں کیا ہے سبسکرائب، تو جلدی سے کر دیجیے نا سبسکرائب. لائک اور شیئر کرنا ہرگز نہیں بھولیے گا. ویسے بہت اچھی میری فیملی ہے، ٹک ٹاک، اسنیک، انسٹاگرام مجھے بہت سپورٹ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگ جو مجھے سپورٹ کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی تمام خواہشوں کو پورا کرے. دوسروں کو خوش کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش کرے گا. سب کے ساتھ جو ہے نا سپورٹ کرتے رہیے، سب کے ساتھ جو ہے وہ مل جل کر رہیے، ایک فیملی کی طرح. ٹک ٹاک والوں کو کہہ رہی ہوں، اسنیک والوں کو کہہ رہی ہوں، انسٹاگرام والوں کو کہہ رہی ہوں. اور بھائی جو ہے نا اگر زندگی رہی نا تو پھر اسی طرح ملوں گی، ہنستی مسکراتی کھلکھلاتی اور باتیں بناتی. ٹھیک ہے نا بھائی؟ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ. ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، کھلکھلاتے رہیے اور عبادت میں رہیے مشغول.